अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, जनरल स्पोर्ट्स एसटी के साथ मैं हूं आपके मेज़बान फिज़ा हुसैन। नाज़रीन, उम्मीद करती हूं आप बिल्कुल खैरियत से होगे और अपना ख्याल रख रहे होगे। नाज़रीन, सबसे पहले हमारा यूट्यूब पर चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, फेसबुक पर फॉलो कर लें और हमारे चैनल का नाम है जनरल स्पोर्ट्स एसटी। नाज़रीन, आज मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ और खुश होने की रीज़न भी है क्योंकि पाकिस्तान अमेरिका से मैच जीत चुका है और इस मैच की हर तरफ धूम मची हुई है। बाबर 11 बहुत ही ज्यादा कामयाब मानी जा रही है और सबको फख्र है बाबर 11 पर। काश ये सच होता, काश मेरा आज का व्लॉग इसी टॉपिक पर होता, लेकिन बहुत ही ज्यादा अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि पाकिस्तान अमेरिका जैसी छोटी टीम से भी हार गया और ये इंतहाई शर्मनाक तरीन दिन पाकिस्तान के लिए माना जा रहा है कि पाकिस्तान अमेरिका से भी हार गया और सुपर 11 में बाबर 11 हार गई। बहुत ही ज्यादा गमज़दा है पाकिस्तानी अवाम, बहुत ही ज्यादा रंजीदा है। इस पर बहुत से सवाल हैं। डलास में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बाबर आजम ने कहा कि शुरू के ओवर में हमें खासी मुश्किल का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके बाद हमने गेम में कमबैक कर लिया था और इस पिच पर बॉलिंग के लिहाज से हमारे जो स्कोर्स थे वो उससे बहुत ही ज्यादा मुतमईन नजर आ रहे थे। उन्होंने इनको बहुत ही मुनासिब स्कोर माना। उन्होंने कहा कि मिडिल ऑर्डर को हमें बेहतर करना पड़ेगा, इसके अलावा बॉलिंग पर हमें बहुत ज्यादा तवज्जो देनी पड़ेगी। अगर हम इंडिया से मैच जीतना चाहते हैं तो हमें अपनी बॉलिंग पर बहुत ही ज्यादा फोकस करना पड़ेगा, उसको बहुत ही ज्यादा बेहतर बनाना होगा। जबकि दूसरी जानिब अगर हम देखें, अमेरिकन क्रिकेट टीम के कप्तान मोनालिक पटेल बहुत ही ज्यादा खुश नजर आ रहे थे और उनका खुश होना बनता भी था और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के खिलाफ जीत पर बहुत ही ज्यादा खुश हैं और ये हमारे लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट है और पाकिस्तान को ज्यादा रन ना बनाने देना ही हमारा टर्निंग पॉइंट था, जिसमें वो कामयाब अच्छे से हुए, बहुत अच्छे से हो गए और वो कामयाब हुए। उन्होंने कहा कि हम इस मैदान में बहुत ही ज्यादा जोश और जज्बे के साथ उतरे थे और जब उन्होंने इस मैच के लिए टॉस किया तो वो टॉस जीत चुके थे और उन्होंने पाकिस्तान को बैटिंग के लिए दावत दी और पाकिस्तान ने कबूल कर लिया। उन्होंने फील्डिंग की अमेरिका ने। नाज़रीन, अगर आपको मेरे पहले के व्लॉग याद हो तो आपको पता चलेगा मैं पहले ही पाकिस्तानी टीम को कह रही थी कि आपने पहले बैटिंग नहीं करनी क्योंकि इस पिच पर जिसने भी पहले बैटिंग की है वो हारा है। आयरलैंड की बात कर लें या बाकी जितनी भी टीम्स इस वक्त खेली हैं जो हारी हैं वो उन्होंने पहले बैटिंग ही की है, तो पाकिस्तान ने भी पहले बैटिंग की और वो हार गई। अब इस मैच पर बहुत से सवाल उठे हैं कि क्या मोहम्मद आमिर को सुपर ओवर करवाने का ये फैसला दुरुस्त फैसला था और बाबर आजम से ये भी सवाल किया गया कि क्या यही अपसेट था, जिस पर बाबर आजम ने इंतहाई रंजीदा और बहुत ही अफसरदा होकर कहा कि नहीं, मैं अपसेट हूँ। यानी कि वो खुद भी बहुत ही ज्यादा मायूस हैं, उन्हें भी अच्छा नहीं लग रहा क्योंकि इतनी ज्यादा लोगों की उनसे एक्सपेक्टेशंस थी, जो बाबर 11 कहा जा रहा था वो उस पर पूरा नहीं उतर पाए, जिससे वो खुद भी बहुत ही ज्यादा रंजीदा थे। और मोहम्मद आमिर की लास्ट ओवर बॉलिंग के लिहाज से जब सवाल कहा तो उन्होंने कहा कि मोहम्मद आमिर बहुत अच्छा खिलाड़ी है, वो इतना मंजा हुआ है, बहुत पुराना खिलाड़ी है कि मैं उसको जाने से पहले जब वो गेम खेलने के लिए जा रहे थे अपनी बारी के लिए तो मैं उनको क्या हिदायत जारी करता। वो खुद बहुत अच्छा खेलते थे, उन्हें अच्छे से अंदाजा था कि उन्हें क्या करना चाहिए था और क्या करना है। और उन्होंने इसके साथ ये भी कहा कि आमिर की बॉलिंग इतनी ज्यादा खराब नहीं थी। अमेरिकन टीम बहुत ही ज्यादा मेंटल एक्टिवनेस के साथ उन्होंने ये मैच खेला और ना सिर्फ इस मैच को खेला बल्कि जीत भी गए। अब अमेरिकन टीम की ही ये शाबाशी है कि उन्होंने अपने लोगों की एहसास का, उम्मीदों का ख्याल रखा और उन्होंने किसी भी बौखलाहट का शिकार खुद को नहीं होने दिया। उन्होंने एक बहुत ही मंजे हुए खिलाड़ियों की तरह, बहुत ही तजुर्बाकार खिलाड़ियों की तरह अपने होश और हवास बरकरार रखे। नाज़रीन, अगर आपको याद हो मैं पिछले व्लॉग में भी यही ही कह रही थी कि इस मैच में अपने होश और हवास को जिस टीम ने उस पर काबू पा लिया वही टीम जीत जाएगी और पाकिस्तानी टीम वहां जाकर अपने होश और हवास को थोड़ा कंट्रोल ना कर पाई, वो उन चीजों को ना समझ पाई जो कि अमेरिकन टीम, जो कि चंद और नई टीम है, वो समझ पाई और मैच जीत भी गई। और स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट ने भी मोहम्मद आमिर को सुपर ओवर करवाने के हक में नहीं थे। उन्होंने कहा कि ये फैसला गलत होना ही था, इसके बदले बहुत अच्छे ऑप्शंस भी थे। उन्होंने कहा कि सुपर बॉलर उस शख्स को चुना जाता है जो बहुत अच्छा गेंदबाज हो
اور سپر بیٹر اس شخص کو کیا جا سکتا ہے جو بہت اچھا بلے بازی جانتا ہو. تو انہوں نے بہت اچھے آپشن پیش کیے جس میں انہوں نے کہا کہ بالر کے لیے شاہین آفریدی بیسٹ تھا, ان کو چنتے تو شاید ہمیں مایوسی نہ ہوتی. اور اعظم خان بیٹنگ کے لحاظ سے, فخر زمان اور محمد رضوان آتے تو ٹیم بہت اچھا کھیل پاتی. جو بابر 11 ہے وہ بابر 11 کہلانے کے لائق ہوتی. اور اس کے علاوہ انہوں نے سکندر بخت نے بھی محمد عامر کے سپر اوور کروانے پر بہت سے سوال اٹھا دیے. انہوں نے کہا کہ سپر اوور میں 9 وائٹ بالز کون کرواتا ہے, جو کہ محمد عامر نے 9 وائٹ بال دی ہیں. اب انتہائی شرم کا مقام ہے کہ ایک چھوٹی سی ٹیم پاکستان کی اتنی بڑی جو بابر 11 کی جو ٹیم تھی وہ ہار چکی ہے. خیر, اس سے پاکستانیوں کا دل بہت ہی زیادہ ٹوٹا ہے. جتنی انہوں نے دعائیں کی تھی, امیدیں کی تھی, وہ بالکل خاک میں مل کر رہ گئی ہیں. T20 ورلڈ کپ کا یہ سب سے بڑا اپسیٹ تھا اور تاریخ ساز مقررہ 20 اوورز میں یہ میچ ٹائی ہو گیا تھا. اب بابر اعظم سے بہت ہی زیادہ, کیونکہ عوام کو امیدیں تھی, کیونکہ بابر 11 مانا جاتا تھا نا, بہت بڑا بابر 11, تو سوال بھی زیادہ ان سے ہی بنتے تھے, امیدیں بھی زیادہ ان سے ہی تھی, توقعات بھی ان سے ہی تھے. تو ان سے سوال کیے گئے کہ اتنی تجربہ کار ٹیم جب چھوٹی چھوٹی ٹیمیں آئرلینڈ سے, زمبابوے سے, یو ایس سے ہار رہی ہے, تو جب وہ اپنی ہی لیول کی بہت بڑی ٹیم سے کھیلے گی اور واقعی ہی بڑی ٹیم سے کھیلے گی, یعنی کہ امریکہ کے بعد بھارت سے. اب امریکہ کو بھی ہم بڑی ٹیم میں اس لیے شامل کر سکتے ہیں کیونکہ پاکستان سے تو جیتے گئے نا, تو وہ بڑے ہی ہوئے. جو ہم سے جیت جائیں گے تو وہ ہم ان کو بڑا ہی مانیں گے. تو اب یہ سوال تھا کہ یہ بھارت سے کیسے جیتیں گے, کیونکہ بھارت میں تو اتنے زیادہ وینیو ہیں, وہاں کے کھلاڑی تو منچے میں ہر وینیو پر کھیل کے انہیں تمام حالات, واقعات, پچ, ہر چیز میں وہ ماہر ہو چکے ہیں. تو پاکستان کو ہرانا ان کے لیے بہت آسان ہے. تو پاکستان کیسے ہرائے گا جب لوگوں کے اتنے زیادہ سوال ہیں؟ تو اس پر بابر اعظم نے بھی کھل کر, بغیر کسی بات کو لپیٹ کر, بالکل صاف انداز میں کہا کہ میں بہت ہی زیادہ رنجیدہ ہوں, میں خود بہت زیادہ دکھی ہوں. اور انہوں نے بہت ہی زیادہ کھل کر جواب دیا کہ میں کسی چیز کو الزام نہیں ٹھہراؤں گا کہ پچ خراب تھی, ہمیں پریکٹس کا موقع نہیں ملا, موسم صحیح نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں تھا, میں کسی بھی چیز کو الزام نہیں دوں گا. پاکستانی ٹیم میں بہت ہی زیادہ خامیاں تھیں, بہت کمیاں تھیں, انہیں بہت بہتر کھیلنا چاہیے تھا, لوگوں کی امید توقعات کے مطابق کھیلنا چاہیے تھا. انہوں نے اپنی تمام تر خامیاں اون کی ہیں اور اون کرنا بنتا بھی تھا. اب کرکٹ کے شائقین اور کرکٹرز کے مداح دونوں کا دل ٹوٹ چکا ہے, بالکل ٹوٹ کے کرچی کرچی ہو چکا ہے. اب یہ دل ویسے تو جڑنا بالکل بھی ناممکن ہے یا بہت ہی زیادہ مشکل ہے, لیکن اس کی صرف ایک صورت ہے کہ اگر پاکستان انڈیا سے میچ جیت جاتا ہے, کیونکہ انڈیا سے جو میچ ہے یہ بہت ہی زیادہ بڑا میچ مانا جاتا ہے تمام ممالک کی, خاص طور پر پاکستان کے بچے کی جو توجہ ہے وہ پاکستان اور انڈیا کے میچ پر لگی ہوئی ہوتی ہے کہ کون جیتے گا, پاکستان جیتے گا یا انڈیا جیتے گا. اگر پاکستان انڈیا سے جیت جاتا ہے تو یہ بالکل ورلڈ کپ ٹرافی جیتنے کے برابر ہوگا اور ساتھ ساتھ عوام کے دل جیتنے کے برابر ہوگا. اور اگلے ہی میچ تک جب T20 ورلڈ کپ 2025 جیت نہیں جاتے, عوام کو امید نہیں ہوگی, وہ ان سے کوئی توقعات نہیں کریں گے. تو امید ہے کہ یہ نیکسٹ جو میچ ہوگا پاکستان اور انڈیا کا وہ جیت جائیں گے اور میرا جو ولاگ ہوگا وہ خوشیوں سے بھرپور ہوگا, میرے چہرے پر مسکراہٹ ہوگی. اس وقت جو اداسی ہے وہ نہیں ہوگی بلکہ ایک خوشی کا سما ہوگا. نیک تمناؤں دعاؤں کے ساتھ آج کا میں اپنا یہ ولاگ اختتام کر رہی ہوں کہ نیکسٹ جب میں اپنا ولاگ کروں تو سما ہی کچھ اور ہو. تو اپنی ہوسٹ فضا حسین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.